geliyor! Türkler geliyor! Haydi Allah! Hadi Allah! इंतजार की घड़ियां खत्म। ओरहान गाजी सीरीज के पहले सीजन का पहला ट्रेलर नशर कर दिया गया है, जिसमें उस्मान गाजी का किरदार बुराक क्या अदा करेंगे या कोई और अदाकार। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, जैसा कि नाजरीन आप लोग पहले कुर्नुस उस्मान सीरीज के सीजन 7 का इंतजार कर रहे थे और आपकी उम्मीदों पर बुराक ने पानी फेर दिया और इसी तरह के उसने कुर्नुस उस्मान सीरीज के सीजन 7 में आने से इनकार कर दिया। और नाजरीन दूसरी तरफ बोदाक साहब ने ओरहान गाजी पर सीरीज बनाने का फैसला किया और ओरहान गाजी के किरदार के लिए एक नया अदाकार उन्होंने कास्ट किया। और नाजरीन इसी के साथ आपको खुशखबरी देते चले कि ओरहान गाजी सीरीज के पहले सीजन की पहली एपिसोड 21 तारीख को नशर की जाएगी। नाजरीन आज की इस वीडियो में आपकी तमाम सवालात के जवाबात दिए जाएंगे और आपको मुकम्मल तफसील के साथ इस वीडियो में ओरहान गाजी सीरीज के बारे में बताया जाएगा। नाजरीन आपसे गुजारिश है कि ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे नाजरीन सबसे पहले हम बात करेंगे उस्मान गाजी के किरदार के बारे में कि ओरहान गाजी सीरीज में उस्मान गाजी का मरकजी किरदार किस किरदार को दिया जाएगा या इस किरदार को दिया जाएगा जिन्होंने उस्मान गाजी सीरीज के अंदर उस्मान गाजी का मेन अदाकार अदा किया, जिनका नाम बुराक उज़जवीद है। नासरीन हालिया में सोशल मीडिया और काफी यूट्यूबर्स ने अपने अपने तज्जिए शेयर किए, जिसमें उनका कहना था कि जिस तरह उस्मान गाजी सीरीज में अर्तुगरुल गाजी का किरदार दूसरे सीजन में चेंज कर दिया गया और मदाहों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया गया, जैसे उस्मान गाजी सीरीज के दूसरे सीजन में अर्तुगरुल गाजी को दिखाया गया और जैसे ही मदाहों ने देखा कि अर्तुगरुल गाजी का किरदार किसी और अदाकार को दिया गया है, तो मदाहों ने इस सीरीज पर काफी ज्यादा एतराजात उठाए और इस सीरीज की रेटिंग्स पर काफी ज्यादा असर हुआ। और उन यूट्यूबर्स का कहना था कि अब ओरहान गाजी सीरीज में दोबारा से बुराक को कास्ट किया जाएगा ताकि इस सीरीज की रेटिंग पर कोई असर ना पड़े और इस सीरीज की रेटिंग वैसे ही बरकरार रहे जैसे कि उस्मान गाजी सीरीज में बरकरार थी। प्यारे नाजरीन इन तमाम यूट्यूबर्स की तज्जिए एक साइड पर और जो आज हम आपको तज्जिया देने वाले हैं इंशाअल्लाह 100% हकीकत पर मबनी होगा। नाज़रीन ये बात तो आप जानते हैं कि कुर्नुस उस्मान सीरीज के दूसरे सीजन में अर्तुगरुल गाजी का मेन अदाकार एडन अल्तान की बजाय तुर्की के एक अधेड़ उम्र मशहूर अदाकार को दिया गया। जैसे ही नाजरीन ने इस किरदार को देखा तो नाजरीन ने नाराजगी का इजहार किया और सीरीज की रेटिंग काफी ज्यादा गिर गई। प्यारे नाज़रीन इस फैसले के पीछे सबसे बड़ी और मेन वजह ये थी कि अगर कुर्नुस उस्मान सीरीज के दूसरे सीजन में अर्तुगरुल गाजी का किरदार एडन अल्तान को दिया जाता तो इस सीरीज की रेटिंग पर और मजीद बुरा असर पड़ना था, क्योंकि नाजरीन इस वक्त आप जानते हैं कि उस्मान गाजी का मेन अदाकार अदा करने वाले बुराक उज़जवीद से ज्यादा एडन अल्तान यानी कि अर्तुगरुल गाजी के चाहने वाले सबसे ज्यादा थे और मजबूरन बोदाक साहब को सबसे ज्यादा स्क्रीन टाइम अर्तुगरुल गाजी को देना पड़ता, जिससे सीरीज के मेन अदाकार उस्मान गाजी यानी कि बुराक की इमेज पर काफी ज्यादा बुरा असर पड़ना था। और अगर अर्तुगरुल गाजी के इस किरदार को चंद एक साथ के बाद खत्म किया जाता तो इस सीरीज की रेटिंग आसमान से जमीन पर आ जाती। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर इस बूढ़ी अदाकार को चंद एपिसोड के बाद खत्म कर दिया तो इस वक्त इस सीरीज की रेटिंग इतनी ज्यादा नहीं गिरी, यानी कि 10 में से 9.7 सीरीज की रेटिंग वैसे ही बरकरार थी और 0.3% लोगों ने नाराजगी का इजहार किया। और दूसरी तरफ अगर अर्तुगरुल गाजी को इस सीरीज में लाया जाता तो इस सीरीज की रेटिंग पर 10/10 बुरा असर पड़ता
اور اسی وجہ سے بزدار صاحب نے ایک اچھا فیصلہ لیا اور عثمان غازی کے دوسرے سیزن میں ارطغرل کا کردار کسی اور اداکار کو دیا۔ پیارے ناظرین، آپ لوگ ارطغرل غازی کے دور سے اس سیریز کو دیکھتے آ رہے ہیں اور اتنا تو آپ بزدار صاحب کو جانتے ہی ہوں گے کہ وہ اورحان غازی سیریز میں عثمان غازی کا مرکزی کردار ہرگز عثمان غازی کو نہیں دیں گے۔ اگر اورحان غازی سیریز میں عثمان غازی کا مرکزی کردار براق کو دیتے ہیں تو تمام لوگوں کی توجہ اورحان سے ہٹ کر دوبارہ سے عثمان غازی کے کردار پر چلی جائے گی اور مجبوراً مجھے اس سیریز کے مین ہیرو یعنی کہ انہیں سیریز کے مین ہیرو اورحان غازی کی بجائے عثمان غازی کو زیادہ سکرین ٹائم دینا پڑے گا۔ ناظرین، اسی وجہ سے تمام یوٹیوبرز کے فیصلے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ غلط ثابت ہوں گے اور آپ دیکھیں گے کہ اورحان غازی سیریز میں عثمان غازی کا مرکزی کردار کسی اور ترکی کے مشہور اداکار کو دیا جائے گا۔ ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ ناظرین، آپ کا سب سے بڑا سوال ہم نے آپ کو اس کا جواب دے دیا ہے۔ اب ہم بات کریں گے اورحان غازی سیریز کے پہلے سیزن کے پہلے ٹریلر کے بارے کہ آخرکار اورحان غازی سیریز کی پہلی ایپیسوڈ اور اس سے پہلے ٹریلر کب نشر کیا جائے گا۔ یعنی ناظرین، بزدار صاحب کی اگر بات کریں تو بزدار صاحب کی طرف سے آفیشلی طور پر یہ اعلان کیا گیا ہے کہ اورحان غازی سیریز کا پہلا ٹریلر ہم اکتوبر کے مہینے میں نشر کریں گے۔ یعنی کہ ناظرین، 21 اکتوبر سے پہلے ہمیں اورحان غازی سیریز کا پہلا ٹریلر دیکھنے کو ملے گا اور انشاءاللہ 21 اکتوبر کو اورحان غازی سیریز کے پہلے سیزن کی پہلی ایپیسوڈ نشر کی جائے گی۔ پیارے ناظرین، اب ہم بات کریں گے اورحان غازی سیریز کی شوٹنگ کے بارے میں کہ کیا ابھی تک اورحان غازی سیریز کی شوٹنگ کا آغاز ہوا ہے یا نہیں۔ تو پیارے ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں اور جیسا ہی سابقہ ویڈیوز میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اورحان غازی سیریز کی شوٹنگ کا آغاز ابھی تک نہیں ہوا اور اگست کا مہینہ بھی گزرنے والا ہے اور ابھی تک اورحان غازی سیریز کی شوٹنگ کا آغاز نہیں ہوا۔ لیکن ناظرین، ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اورحان غازی سیریز کے لیے تمام سیٹس مکمل طور پر تیار اور اورحان غازی سیریز کے لیے جو مین اداکار کاسٹ کیے گئے ہیں ان تمام اداکاروں کو سیٹ پر پہنچنے کے لیے کہہ دیا گیا ہے۔ یعنی کہ پیارے ناظرین، اگست کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے ہی اورحان غازی سیریز پر کام شروع کر دیا جائے گا، کیونکہ ناظرین انشاءاللہ اکتوبر کے مہینے میں اورحان غازی سیریز کا پہلا ٹریلر یا پہلی ایپیسوڈ ہمیں دیکھنے کو ملے گی۔ یار ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کے مزید بھی اورحان غازی سیریز کے متعلق کوئی اہم سوالات ہیں تو آپ اپنے تمام کے تمام سوالات کے جوابات ہم سے کمنٹس باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل ڈیرا پروڈکشن 2.0 کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل کی آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ مزید ایسی تاریخی ویڈیوز کی اپڈیٹس کا نوٹیفیکیشن آپ تک برپک ہو سکے۔ اس بندہ ناچیت کو دی اجازت، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔